मोहतरम सिराजुल हक साहब शुमे को खिताब करते हैं, भरपूर शाम। जज्बों में हमें तामीर मिली, पुरजोश तेरी तकरीर मिली, जज्बों में हमें तामीर मिली। अफकार मिले तकदीर मिली, बातों में अजब तासीर मिली। अफकार मिले तकदीर मिली, बातों में अजब तासीर मिली। हाथों में सदाकत का आप सबसे गुजारिश है, एक दफा खड़े होकर अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान जनाब सिराजुल हक साहब की क़यादत में और उनके खिताब के लिए आप सबसे गुजारिश है कि अपने मोबाइल के लाइट जलाएं और नारों का जवाब दें। अपने तमाम मोबाइल निकालें, मोबाइल के लाइट लगाएं। तमाम के तमाम धरना के शुरका अपने मोबाइल के लाइट खोल दें और मोबाइल को लहराते हुए नारों का जवाब दें। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे तकबीर। मरते मोमिन मरते हक, मरते मोमिन मरते हक। सदाए हक, फिदाए हक, सदाए हक, अदाए हक। नारे तकबीर। मोहतरम सिराजुल हक साहब अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान, लाइट ऑन करें और बैठ जाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही अजमाईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिरादर मोहतरम, जनाब हज़रत मौलाना हिदायतुर रहमान साहिब, जनाब मौलाना लियाकत बलोच साहिब, जनाब सईद बलोच साहिब, यूथ पाकिस्तान के सदर जनाब ज़ुबैर गोंडल साहिब, जनाब यूसुफ खटक साहिब और इस अज़्म-ए-शान दरमे में शामिल मेरे इंतहाई गयूर और बहादुर, पुरअज़म, पुरजोश, ग्वादर, तुर्बत, पंचगूर और मकरान डिवीज़न के मेरे बहुत ही काबिल एहतराम साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस अज़्म-ए-शान प्रोग्राम के निकात पर और 22 दिनों से मुसलसल धरने के इंतज़ाम पर मैं ग्वादर के तमाम दोस्तों को, साथियों को, ख़ासकर मौलाना हिदायतुर रहमान, जनाब लियाकत बलोच और जनाब सईद बलोच को और उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। सबसे पहले मैं ये बात करना चाहता हूं कि कल जब मैंने ऐलान किया कि मैं ग्वादर जा रहा हूं तो हिंदुस्तान की मीडिया ने शोर मचाया और प्रोपेगंडा किया कि अमीर जमात इस्लामी ग्वादर जा रहा है
اور گوادر کے لوگ سی پیک منصوبے کے خلاف ہے. میں ہندوستان کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے اندرونی مقامی اور ملکی سیاسی اختلافات، نظریاتی اختلافات، ایشوز پر مختلف رائے اپنی جگہ پر، لیکن پاکستان کی قوم اللہ اور رسول کے بعد جس چیز پر یکسو اور ایک ہے، اور وہ یہ کہ ہندوستان ہمارا دشمن نمبر 1 ہے. ہندوستان ایک استعماری، سامراجی اور کشمیریوں کا قاتل، اور خود ہندوستان کے اندر کروڑوں مسلمانوں کی حقوق کا ایک غاصب ملک ہے. وہ اگر اس علاقے کا پولیس مین بننا چاہتا ہے تو اس ریجن کے، پاکستان کے عوام اور اس ریجن کے تمام ممالک کسی بھی صورت میں ہندوستان کے سپریمیسی کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. میرے بھائیوں، 22 دنوں سے آپ لوگوں کا یہ دھرنا جاری ہے، اور مولانا ہدایت الرحمان صاحب جو جماعت اسلامی کے قیادت میں ایک بہت اہم شخصیت ہے، اس دھرنے سے قبل بھی انہوں نے ہمیشہ بلوچستان کے مسائل پر بات کی ہے. صوبائی شورا ہو، مرکزی شورا ہو، اسلام آباد میں، لاہور میں، پشاور میں، کراچی میں، جہاں بھی ہمارا کوئی جلسہ ہوتا ہے، ہدایت الرحمان صاحب نے بلوچستان کے مسائل پر بات کی ہے اور آپ کی ترجمانی کی ہے. میں آج اس لیے آپ کے پاس آیا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ پیغام دے سکوں کہ آپ لوگوں کے جو ایشوز ہیں، جو مسائل اور مشکلات ہیں، آپ لوگوں کے جو مطالبات ہیں، اس میں ہم آپ کے ساتھ ہیں. اس پوری جدوجہد میں آپ اکیلے نہیں ہیں. 28 نومبر کو اسلام آباد میں پارلیمنٹ کے قریب ڈی چوک میں ہمارا جلسہ تھا، اور ان تمام ایشوز پر ہم نے بڑی جرات اور وضاحت کے ساتھ بات کی ہے کہ گوادر کے لوگ، وہاں کی قیادت، جو بھی مطالبات پاکستان کے وفاقی اور صوبائی حکومت سے کر رہے ہیں، حکومت کو سننا چاہیے. 22 دنوں میں صوبائی اور مرکزی حکومت کو یہ مسائل حل کرنا چاہیے تھا، لیکن اندھی، بہری اور گنگی حکومت ہے. جب تک ہاتھ ان کے گریبان تک پہنچ نہ جائیں وہ کوئی چیز محسوس نہیں کرتی. میرے بھائیوں، گوادر کے لوگ مظلوم ہیں، بلوچستان کے لوگ مظلوم ہیں، اور میں کہوں کہ 22 کروڑ پاکستان کے لوگ مظلوم ہیں. اس ملک پر گزشتہ 74 سالوں سے ایک خاص طبقے کی حکومت ہے. یہ انگریزوں کا پالا ہوا طبقہ، یہ ایسٹ انڈیا کے ایجنٹ، جن کے بڑوں نے انگریزوں کے بوٹ پالش کیے تھے، ان کے گھوڑے مالش کیے تھے. انگریز چلا گیا اور ان کے غلاموں نے یہاں کی سیاست پر قبضہ کی. یہاں کے
वसाइल पर कब्जा की। ये बड़े बड़े चंद जागीरदार लोग थे, बैंकों से बड़े बड़े कर्जे लिए सनतकार बन गए, अपने बच्चों को बाहर पढ़ाकर ब्यूरोक्रेट बन गए, और अब ईवानों में भी वो मौजूद है, दफातर में भी वो मौजूद है, सियासत पर भी उनका कब्जा है, मीडिया हाउसेस पर भी उनका कब्जा है, और 22 करोड़ आवाम, मजलूम और मजबूर आवाम, उनके सुनने के लिए अदालतें भी बंद, इंसाफ के दरवाजे भी बंद, ईवानों के कड़के और दरवाजे भी बंद। और यही वजह है कि अवाम के साथ सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता है, वो एहतजाज का रास्ता है।